बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब का एक बयान नज़र के सामने से गुजरा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान कलमे के नाम पर बना है और इसकी माशी खुशहाली अल्लाह के ज़िम्मे है। बिल्कुल डार साहब, यह तो अल्लाह के ज़िम्मे है। अगर आपके हाथ में होता हमारे रिज़्क, हमारी मईशत, इस कौम की तकदीर अगर आपके हाथ में होती तो अब तक ये मुल्क डूब चुका होता, अवाम फाको मर चुकी होती। हमारे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार साफ़ी तज़ीन अख्तर साहब मौजूद हैं। तज़ीन साहब, पहले तो हम आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। ये बताएं कि इमरान खान साहब ने भी शेख रशीद साहब के बाद आसिफ अली जरदारी पर अपने कत्ल की साजिश का इल्ज़ाम लगा दिया। कितनी हकीकत है, आप इसे किस हैसियत से देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो शायर ने कहा है, बनाकर फकीरों का हम देश गालिब, तमाशा अहले करम देखते हैं। तो हम तमाशे देख रहे हैं इन अहले करम के। अहले करम ये है तो नहीं। और इसहाक डार की आपने बात की, डार मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया। डार की सारी उड़ारियां जो हैं ये फेल हो गई। और अब जो डार साहब ये बातें कर रहे हैं कि जी अल्लाह ने बनाया, यकीनन अल्लाह ने बनाया है और अल्लाह ही इसकी हिफाजत करेगा। आप लोगों से तो हमें कोई तवक्को भी नहीं है। और जो ये ममलकत खुदादात इतने बहरानों से निकली, इससे भी निकल जाएगी। फर्क सिर्फ ये है कि आपने पैसे लेके भाग जाना है। दुबई में आपके प्लाजे हैं और पता नहीं कहाँ कहाँ पे। हमने इधर ही रहना है, हमारे बच्चों ने इधर ही रहना है। हम ये मुश्किल दिन भी गुजारते हैं। इसलिए मैं अक्सर ये कहता हूँ कि हम सीधा जन्नत में जाएंगे, क्योंकि आप लोगों की वजह से जो हम जिस तरह ये जिंदगी गुजार रहे हैं, उसके बाद अल्लाह ताला भी हमें रियायत दे देगा कि वो हमसे हिसाब नहीं लेगा। जहां तक बात है इमरान खान साहब की, इमरान खान साहब अब उनको चाहिए था कि यकीनन उनको अपनी जान की हिफाजत का हक हासिल है, लेकिन उनको जब इतना बड़ा वो इल्जाम लगा रहे हैं कि सुपारी दी है दहशतगर्दों को मेरे कत्ल की, तो उसका कोई थोड़ा सा कोई सिरा तो पकड़ाते हैं कि वो किस बुनियाद पे ये कह रहे हैं। कोई उनके पास कोई सबूत, कोई उनके पास कोई ऑडियो लीक। अब जैसे उनके अपने साबिक मिनिस्टर गंडापुर की ऑडियो लीक आई है, जिसमें वो वज़ीर आला से बात कर रहा है और बात हो रही है करोड़ों रुपए की, ठीक है, जिसमें हिस्सा होगा वज़ीर आला का। तो इमरान खान साहब बहुत बड़े लीडर हैं माशाल्लाह, उनकी बड़ी फॉलोअरशिप है। वो जैसे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला ने कहा था, तो उनको थोड़ा सा सबूत भी, साथ कुछ सबूत भी देना चाहिए। और जो शेख रशीद ने कहा, शेख रशीद साहब अब वो कहते हैं ना, वो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, और भी एक दो कहावतें हैं इस हवाले से। शेख रशीद साहब वन सीटर पार्टी और इमरान खान के पीछे पड़ के इन्होंने अपने भतीजे के लिए भी टिकट लिया। फिर एक को चौधरी अदनान को बनवाया। चौधरी अदनान को जब टिकट दिया MPA का जुलाई 18 के इलेक्शन में, तो ये बात सामने आ गई कि चौधरी अदनान जो एक बड़ा रियल एस्टेट है, वो उसने शेख साहब को कोठी दी, कोई वो चकलाला स्कीम 3 की साइड के ऊपर। तो शेख साहब को अपनी जान की फिक्र करनी चाहिए। अब तो लाल हवेली की भी फिक्र करनी चाहिए। लाल हवेली पर भी इनका कब्जा है, औकाफ की जमीन है, और ये रावलपिंडी वालों से ताल्लुक की वजह से और फिर इस तरह हुकूमतों में के अंदर रहने की वजह से बचे रहे हैं। इनको नोटिस भी हुए कई बार। तो इमरान खान साहब को इतनी बात करते हुए साथ कोई सबूत भी जरूर देना चाहिए था। अलबत्ता ये बात दुरुस्त है और मैंने लिखा भी है कि इमरान खान साहब ने सियासी खुदकुशी कर ली है, और अब खुद आपने सियासी खुदकुशी की है, और अब खुद ही आप जो दिलाए हुए फिर रहे हैं। और कभी आप मोहसिन नकवी पे इल्जाम लगाते हैं, कभी अमेरिका पे लगाते हैं, कभी आसिफ जरदारी पे लगाते हैं। वो फिर मुझे याद आ जाता है, कोई रह तो नहीं गया, तो हम ही रह गए हैं भाई, हम पे भी इल्जाम लगा दें आप पे। अच्छा सर, इसहाक डार साहब की बात हो रही थी, डॉलर आज 262 रुपए तक गया ओपन मार्केट में। तो ये मुल्क 65 तक, 66 तक, तो ये किस तरफ लेके चले गए हैं मुल्क सर? ये इनके बस में ही कोई नहीं है। इन्होंने 9 महीने जो ये गुजारे हैं, तो इनकी जो जानिया शहबाज शरीफ साहब की थी, इसहाक डार की थी, एक्सपोज हो गया बिल्कुल। शहबाज शरीफ साहब तो तब तक शहबाज पीर थे जब पंजाब में थे। पंजाब में वज़ीर आला का मतलब था खुले फंड, कोई रोक टोक नहीं। बिल्कुल ऊपर बड़े भाईजान जो हैं वो कोतवाल हैं, वज़ीर आज़म है, यानी मोहे सैयद भाई कोतवाल अब्दुल काहे का। और ना पंजाब में आपने बैरूनी कर्जे देने हैं। तो
وہاں پہ تو آپ جتنی مرضی اسپیڈیں ماریں یار. پتا تو اب لگنا تھا جب آپ وفاق میں آئے, سینٹر میں آئے, 9 مہینے اتنی آپ نے بالکل فیصلے نہیں کیے, آپ ادھر ادھر دیکھتے رہے اور آپ نے بر وقت اقدامات نہیں اٹھائے, جس کی وجہ سے آج یہ ملک دیوالیہ ہو چکا ہے. یہ جو کہہ رہا نا ڈر کہ بھائی دیوالیہ, یا تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں دیوالیہ ہو سکتا ہے, وہ جھوٹ بول رہے ہیں. دیوالیہ ہو چکے ہیں آپ کے پلے کچھ بھی نہیں رہا, آپ نے روپیہ ٹکے ٹوکری کر دیا ہے. اور میں یہ بھی بات کرتا رہا ہوں کہ ان لوگوں کی وجہ سے بہت سی کہاوتیں جو ہیں وہ اب تبدیل کرنے کی ضرورت پڑ گئی ہے. جیسے کہا جاتا ہے سب سے بڑا روپیہ, اب روپیہ تو سب سے چھوٹا ہو گیا بھائی, ٹکے ٹوکری کر دیا آپ نے. اور ٹکے ٹکے کے لوگ جو ہیں وہ آپ نے منسٹر بھی بنائے ہوئے ہیں اور ایڈوائزر لگائے. سب سے آپ کس قسم کی آپ کی ایڈمنسٹریشن ہے بھائی؟ جب ملک آپ کہہ رہے ہیں جی خزانہ جو ہے وہ خالی ہے اور عمران خان صاحب نے یہ کر دیا وہ کر دیا, تو پھر آپ نے 100 رکنی سے زیادہ کابینہ کس بات کی بنائی ہوئی ہے؟ دنیا میں سب سے بڑی کابینہ ہے آپ کی. 31 آپ کے اسپیشل اسسٹنٹ ہیں, 31 آپ کے ایڈوائزر ہیں, باقی آپ کے فیڈرل منسٹر اور اسٹیٹ منسٹر ہیں. 100 سے زائد تو یہ تعداد ہے. سر مجھے تو ہنسی آ رہی تھی, یہ کل پرسوں شہباز شریف صاحب ایک تقریب میں خطاب کر رہے تھے, انہوں نے نوجوانوں کے لیے جو قرضہ اسکیم شروع کی, یعنی خود انہیں قرضہ کہیں سے مل نہیں رہا, پوری دنیا میں گھوم رہی ہے, نوجوانوں کو ایک لالی پاپ دے رہے ہیں. کس لائن پہ لگا رہے ہیں؟ قرضہ کہاں سے دیں گے نوجوانوں؟ جی ہاں بالکل, یہ لالی پاپ ہے. اور وہ اس کے اوپر وہ بیٹھی ہوئی ہیں محترمہ شاہدہ فاطمہ خواجہ صاحبہ, جو خواجہ آصف کی بھتیجی ہیں کہ بانجی ہیں. تو آج انہوں نے اپنے ٹویٹر پہ بڑی کامیابی کے طور پہ ایک لگایا ہوا تھا, وہ کرکٹر بابر اعظم کسی ٹیم میں سلیکٹ ہو گیا ہے. وہ بھائی خدا کا خوف کرو یار, ٹھیک ہے آپ اپنی رشتہ دارنیوں کو لا کے آپ نے بٹھا دیا, وزیر بھی بنا دیا, اسپیشل اسسٹنٹ بھی بنا دیا, لیکن ان کو کوئی شعور بھی دو. اس کو بتاؤ شاہدہ فاطمہ خواجہ کو کہ بی بی اس وقت ملک جو ہے دیوالیہ ہوا ہے, تو کرکٹ کے متمعلم نہیں ہو سکتے. بابر اعظم بن گیا جی, کسی ٹیم میں رکن بن گیا جی, اور بھائی ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے. تمہیں احساس ہی کوئی, تم ایک کرکٹر کی کسی ٹیم میں شمولیت کا جشن منا رہی ہو. یہی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو لے کر ڈوبتی ہیں. اسی لیے قائد اعظم نے کہا تھا کہ اس ملک میں اقربا پروری نہیں ہونی چاہیے. اچھا سر, ہمیں آخر میں بات کریں گے تھوڑی سی پرویز الہی صاحب پہ. انہیں واقعی پنجاب کی حکومت ٹوٹنے کا بہت دکھ ہے, وہ انہوں نے اظہار بھی کیا, لیکن آج ان کی جو ایک آڈیو آئی ہے فواد چودھری صاحب کے حوالے سے, آپ نے بھی سنی ہے. جی, تو اس پہ آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ وہ صحیح کہا انہوں نے. میں نے تو شروع میں ہمارے ان پروگراموں میں بھی بات کی تھی کہ عمران خان صاحب اسمبلیاں توڑنے کی بات کر رہے ہیں, پرویز الہی صاحب آن بورڈ نہیں ہیں اور وہ اسمبلیاں نہیں توڑنا چاہتے, اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی حکومت بنی رہے. اور اسمبلیاں توڑنا خود عمران خان کے حق میں بھی غلط ہوگا, اور اسی وجہ سے ابھی وہ جھنجھلائے ہوئے ہیں. کبھی ادھر تیر چلاتے ہیں, کبھی ادھر تیر چلاتے ہیں, کبھی اوپر تیر چلاتے ہیں, ہوا میں تیر چلا رہے ہیں. تو جو بات اب آپ فیصل واڈا کی باتیں یاد کریں, ارشد شریف کے قتل کے بعد اس نے کہا تھا کہ آستین کے سانپ ہیں. بالکل. اور آپ یاد کریں کہ فواد چودھری جو ہے, اب فواد چودھری صاحب بھی ساری پارٹیاں ہی گھوم کے آئے ہوئے ہیں نا, یہ کون سے نظریاتی پی ٹی آئی کے ہیں. تو اس لیے پرویز الہی نے جو کہا کہ اس کو پہلے پکڑ لیتے, حکومت بچ جاتی پنجاب کی حکومت. عمران خان جیسے لوگ جو ہیں نا, جو صرف تعریف سننا چاہتے ہیں, ان کے ارد گرد کچھ لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں جو بس واہ واہ واہ, اینجوی سجن واہ واہ تے اونجوی سجن واہ واہ, تو وہ پھر ایسے لوگوں کو, عمران خان جیسے لوگوں کو پھر اس طرح مرواتے ہیں. شکریہ سر. اسحاق ڈار صاحب, آپ نے بجا کہا کہ اس ملک کی ترقی خوشحالی اللہ کے ذمہ ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس عوام سے بھی پوچھے گا جو آپ جیسے حکمرانوں کو منتخب کرتے ہیں. ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.